भाई जिन लोगों का पर्चा बाकी है वो इत्मीनान से बचे, फुटेज बाद में पास ले लेना, ऐसा हो तो कैश भी ले लेंगे वो लोग। अंदर आ जाओ। मजालिस के आदाब में से है जब इसको कहा जाए तो बाकी सभी खामोशी सी अपनी जिंदगी को बदलने की नीयत से सुनो। दीन की मजलिसों के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला के मासूम फरिश्ते मजलिसों को घेर लेते और मजलिस के खत्म होने के ऊपर फरिश्ते ऐलान कर देते हैं कि मजलिस में बैठने वालों, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम लोगों की मग़फ़िरत फरमाई। ये बोलना तो बहुत आसान है, मग़फ़िरत फरमाई। मग़फ़िरत क्या है? ये तो उस बंदे को पता चलेगा जिसकी मग़फ़िरत हो गई, वो उसके लिए जन्नत में जाने का फैसला हो गया। उसको पता चलेगा कि मग़फ़िरत इतनी बड़ी दौलत है कि इसकी वजह से मैं हमेशा हमेशा की जन्नत में चला गया। और जिसकी मग़फ़िरत नहीं हुई, अल्लाह हम सबको माफ करे, जिसकी मग़फ़िरत नहीं हुई वो हाय वावेला करता फिरे, हमेशा का हाय वावेला में रहे। दुनिया की तकलीफ के अंदर इंसान चलता है, चलते चलते कभी नंगे पैर के अंदर कांटा चुभ गया और अल्लाह ना करे वो कांटा पैर के अंदर जाकर टूट गया और तो उसके अंदर जराइम क्रिएट होते हैं, बैक्टीरिया क्रिएट होते हैं और उसको जो बिगाड़ते हैं और उसकी वजह से उसको जो दर्द पड़ता है, जो पीप बनता है, जो परू बनता है और उसकी वजह से जो तकलीफ पड़ती है, वो तकलीफ को शब्दों में बयान नहीं कर सकता, बयान कर ही नहीं सकता, ऐसी तकलीफ पड़ती है। चलो दुनिया की तकलीफ में तो वो निकल जाएगा, लेकिन आखिरत की अबदी तकलीफ, जैसे बताया ना डॉक्टर साहब ने 120 फुट का लंबा कद होगा, तो जन्नत में जाने वाले का इतना लंबा कद होगा तो जहन्नम में जाने वाले का भी इक्वल उतना ही लंबा कद होगा। जैसे इस तरह ये लंबे कद के से नेमतों का लुत्फ उठाएगा, मजा उठाएगा, इसी तरह जहन्नम में इंसान चला जाएगा इतना लंबे कद के साथ, तो ये अज़ाब को भोग देगा। अल्लाह हम सबकी हिफाजत करे। ये हमारा जुड़ना सिर्फ बराए जुड़ना नहीं है कि यहां से इतने साथी आ गए, वहां से उतने साथी आ गए, सिर्फ जुड़ना नहीं है, खाना पीना नहीं है। हमारा जुड़ना इसलिए है कि हम अपने खुद की भी फिक्र करने वाले बन जाए और अपने आने वाली नस्ल की भी फिक्र करने वाले बन जाए। ये हमारा मकसद है। दुनिया के अंदर हम अगर किसी चीज को बगैर मकसद के बनाते हैं तो उसका ठिकाना एक ही चीज होता है। छोटे बच्चे बनाते हैं प्रैक्टिस के अंदर, ड्राइंग बना ली, कोई प्रोजेक्ट बना लिया, मकसद नहीं है, खेलने के लिए बना है, तो उसका ठिकाना कहाँ हो जाए? डस्टबिन बन जाएगा। हमारे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तरीके से हमको बताया कि आपको करना क्या है। हर एक चीज सिखाई गई। कुशूर हमारा है कि हमने उस तालीमात को सीखा नहीं। अब दुनिया में हर तरह के शोर है, पढ़ो, पढ़ाई करो, ये यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लो, अच्छा हो जाएगा, इस फील्ड में चले जाओ, अच्छा हो जाएगा, सेट हो जाओगे। और इस पढ़ाई के अंदर होता क्या है? मकसद क्या है? एक इंसान ने 10th पास करने के बाद कॉमर्स लिया, मकसद क्या है? मैं अपना बिजनेस को डेवलप करना चाहता हूं, बिजनेसमैन बनना चाहता हूं। किसी ने साइंस लिया, मकसद क्या है? मैं इंजीनियरिंग में जाना चाहता हूं, मैं सिविल इंजीनियरिंग में जाना चाहता हूं, मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जाना चाहता हूं, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं फार्मेसी करना चाहता हूं।
ہر ایک کا ایک مقصد ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 1450 سال پہلے جو یونیورسٹی قائم کی مسجد نبوی کے اندر اصحاب صفا کا جو چبوترا ہے وہاں پہ انہوں نے تعلیم کے اندر یہ سکھایا کہ پڑھو اور لوگوں کی خدمت کرو. مقصد زندگی بتائی. پڑھنا کیا ہے؟ نہ کہ پڑھنا اس لیے ہے کہ مخلوق کی خدمت کی جائے. یہاں پہ کیا ہے؟ کمائی ہو جائے گی. دنیاوی تعلیم کے اندر کمائی ہو جائے گی, کاروبار سیٹ ہو جائے, بنگلہ بن جائے, گاڑی مل جائے, زندگی مل جائے, اچھے سے زندگی گزار سکے. دنیاوی تعلیم کا مقصد یہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جو تعلیم بتائی اس کا مقصد کیا ہے؟ ہر ایک فرد جو ہے, ہر ایک انسان جو ہے وہ دوسرے انسان کے ساتھ جڑ جائے. دنیا کی تعلیم یہ چیز نہیں سکھائی, کبھی نہیں سکھائی, کیونکہ ان کا تو مقصد تو دنیا کو ترقی دینا ہے. اور جو لوگ قرآن کو نہیں سمجھتے, شریعت کو نہیں سمجھتے, ایسا کہتے ہیں کہ یہ پڑھنے سے کیا ہوگا, یہ پڑھنے سے کیا ہوگا. چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا چند قوموں کا. آدم علیہ السلام کو جب پیدا کیا اور جنت کے اندر تھے, ساری چیزوں کا ان کو چھوٹ دے دی. منع کس چیز کے کیا کہ فلاں چیز جو ہے اس کے قریب مت جانا, اس کو کھانا مت. سب موجود منع کی ہوئی چیزوں کے پاس گئے, اس کو چکھا. اللہ کی گجب کا شکار ہوئے, اس دنیا کے اندر آئے. اس دنیا کے اندر آئے, نبیوں کا سلسلہ چلا, نبیوں کو تعلیم کے اندر سکھایا گیا اور بتایا گیا, کاشتکاری کا سکھایا گیا, کھیتی کا سکھایا گیا. ایک دانہ زمین میں ڈالا, زمین نے اس دانے کو ایسا بڑا کیا کہ اس کے اندر سے ہزاروں دانے نکلے. قرآن میں ذکر ہے. ایک کا اللہ 700 دیتا. کھیتی کے بارے میں مثال دے کے سمجھایا. اب یہاں پہ دھیان دے تو ہمیں پتا چلے گا کہ یہ جو آج بنی ہوئی ہے ایگریکلچر جو فیلڈ بنا ہوا ہے, یہ یہاں سے شروع سے سمجھ گیا. ایک ڈالو گے اللہ نہ جانے کتنے دانے نکال کے دے دے گا. پورا ایگریکلچر یہاں سے لوگ اس کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں. ہم نے مخمل کا کپڑا چڑھا کے اس کو الماری میں رکھا, سمجھائے نہیں. پڑھو, پہلی وہی نازل, پڑھو, اقرا پڑھو. ہم نے پڑھا ہی نہیں. ایک اور قوم کا ذکر ہے جو پہاڑوں کو اپنے ہاتھوں سے تراش کے مکان بنایا کرتے ہیں. بڑی طاقتور قوم, اپنے ہاتھوں سے. آج انجینئرنگ میں پڑھتے ہیں, کیا پڑھایا جاتا ہے؟ یہ مسجد ہے, اس کی ڈیزائن کس طرح سے کی جائے, کتنے پلر لگائے جائے, کیسا فرش بنایا جائے, ماربل کون سا ڈالا جائے, راجستھان کا ڈالے, سنگ مرمر کا ڈالے, کچن میں کون سا ڈالے, ویٹنگ ایریا میں کون سا ڈالے. سول انجینئرنگ میں یہی تو ہوتا ہے. باندھ کا کنسٹرکشن میپ بنایا جاتا ہے, نقشہ بنایا جاتا ہے, پھر چیزیں وجود میں آتی ہیں. قرآن کو پڑھے سمجھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی قوموں کا جو ذکر کیا اس کے اندر سول انجینئرنگ موجود ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نبی گزرے ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسا ہنر عطا فرمایا تھا کہ جب لوہے کو وہ اپنے ہاتھوں میں پکڑتے تھے, لوہا نرم ہو جاتا تھا. اس کے ذریعے سے جو جنگ میں زرہ پہنی جاتی ہے اور جو تلوار وغیرہ بنائی جاتی ہے, اس کو یہ بناتے تھے. لوہے کی شکل کو تبدیل کرتے. تو یہاں سے میکینیکل انجینئرنگ کی برانچ پڑتی ہے. لوہا جو ہے اس کی اسٹرینتھ کو, طاقت کو کس طرح سے بڑھایا جائے, کیا کیا جائے, کتنے ٹیمپریچر سے کون سی چیز اس کے اندر بلینڈ کیا جائے جس کے ذریعے سے اس کی طاقت کے اندر اضافہ ہو جائے.
पहले लोखंड था, काट आता था, आज लोखंड इस्तेमाल करते हैं, स्टीमर में इस्तेमाल करते हैं। कभी देखा काटा गया? क्यों? ताकि मेहनत के जरिए, मैकेनिकल इंजीनियरिंग के जरिए इन चीजों के पीछे ऐसी मेहनत की कि वो चीजों की शक्ल अच्छी से अच्छी बन गई। हर जगह पे लोहे का इस्तेमाल शुरू हो जाए, वाटर कार से लेके हवाई में उड़ने वाला जहाज हो या पानी में तैरने वाला जहाज, ये सारी चीजें कहां से निकल के आई? अल्लाह तबारक व तआला ने ये तमाम चीजों की बातें जो है कुरान मजीद के अंदर लिखी है। किताबों में लिखा है कुरान मजीद ऐसा खजाना है, कोई इज्जत के लिए पढ़ेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको ऐसी इज्जत देगा कि कल मोतियों के मिंबर पे बैठा होगा। कुरान की शिकायतें हैं, पढ़ो तो सही। दोस्त का फोन आ जाता है, 120 की स्पीड में गाड़ी चलाता है, गाड़ी को स्लो कर देता है और स्लो करके साइड पे करके तो बातें करने लगता है। और मेरी हालत, मेरी अजमत मेरे दिल के अंदर ऐसी बनी हुई है कि कुरान पढ़ रहा है, किसी दोस्त का फोन आए, कुरान बंद करके दूसरी बातों में लग जाता है। जहां अल्लाह ताला ने पढ़ो का हुक्म किया उसको बंद कर दो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में यह बात मिलती है कि हर एक इंसान पढ़े, लेकिन पढ़ने का मकसद इसका दुनिया कमाना ना हो, पढ़ने का मकसद ये हो कि मखलूक इसके जरिए से फायदा उठाए, लोग आपस में जुड़ने वाले हैं। दुनिया चाहे कितनी तरक्की कर ले, अब दुनिया ने कितनी तरक्की कर ली। एक जमाना था 60-70 का दशक था जिसके अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो नामुमकिन थी। खतों के जरिए से बातें होती थी, मोबाइल का तो तस्वुर ही नहीं था। पैदल या ऊंटों के ऊपर, खच्चर के ऊपर, गधों के ऊपर सवारियां होती थी। ये आज जो हम जो लग्जरियस लाइफ जी रहे इसका तो तस्वुर ही नहीं था। लेकिन इंसान ने पढ़ा क्या? दुनिया की तालीम। दुनिया की तालीम ने सिखाया कि दुनिया की चीजों के पीछे मेहनत करो। तो दुनिया की चीजों के पीछे मेहनत होते होते दुनिया ने इतनी तरक्की कर ली कि इंसान अर्श पर से फर्श पर पहुंच गया। सॉरी, फर्श पर से अर्श पर पहुंच गया, जमीन से वो आसमान पे पहुंच गया, चांद पे पहुंच गया इंसान। फिर ताकि इतनी मेहनत हुई कि सूरज के आसपास जो खलाए है, खाली जगह है, स्पेस शटलों के जरिए वहां पे पहुंच गया ताकि समझ सके कि सूरज के पास इतनी ज्यादा ताकत आती है, तो ताकत आती कहां से? दुनिया की तालीम का मकसद बनाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया की तालीम के अंदर उसको उतनी ज्यादा छूट दे दी, ढील दे दी कि हर एक चीज जिसको आज उसने ढूंढ लिया। आज जो नामुमकिन जाना जाता था सब कुछ चीज मुमकिन होने लगा। कोई इंसान को पहले ऐसा कह दिया जाए बात करनी है और वो दूसरी जगह पे बैठा है, ताज्जुब कर लो, ऐसा हो सकता है? आज देख लो, पहले बात करते थे, कहीं विदेश से कॉल आ गया, 15 दिन में, हफ्ते में एक मर्तबा है तो बात करते तो अटक जैसे हमारे नेटवर्क चला जाता है, अटक के आवाज सुनाई देती। उस जमाने में ऐसा चल रहा था। फिर ऐसी तरक्की की 2G, 3G, 4G, 5G, 6G जो क्या है मेरे अपडेशन में नहीं। तो मादी चीजों के पीछे मेहनत की तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जो पैदा किया है उसको ऐसा पैदा किया है और इतनी ताकत दी है कि ये जो भी फील्ड में मेहनत करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको उस फील्ड के अंदर आगे करेगा। पढ़ाई के एतबार से देख लो कितनी ज्यादा तरक्की। बल्कि इंसान की खलकत, एक इंसान को सिर्फ लड़कियां ही लड़कियां है, अब उसको लड़की चाहिए। तो जो लोग साइंस पढ़े हुए उनको पता है कि ऐसे जरासीम जो स्पर्म होते हैं उसके अंदर मनी जो होती है उसके अंदर ऐसी चीजें होती है जिसके अंदर लड़की बनने के लिए एक्स की जरूरत है, लड़का बनने के लिए XY की जरूरत है।
باطل نے ایسی محنت کی کہ وہ جس کو لڑکا چاہیے تو پتہ یہ چلا کہ لڑکا پیدا کرنے کی صلاحیت عورت میں نہیں، وہ صلاحیت کس میں ہے؟ تاکہ وہ مرد میں ہے۔ اس کے اندر ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر، کیونکہ جب ڈیویژن ہوتا ہے تو لڑکی میں سے بھی عورت میں سے ایکس ایکس 2 ہو جاتے ہیں، مرد میں سے ایکس وائی 2 ہو جاتے ہیں، 4 بن گئے، 50% چانسز رہتے ہیں یہاں کا ایکس یہاں ایکس جڑ جائے، یہاں کا ایکس وائی یہاں جڑ جائے، میل بنے فیمیل بنے، 50% چانسز۔ لیکن مادی چیزوں کے پیچھے ایسی محنت کی کہ مرد کی ایسی دوائی دی جائے، ایسا اس کے اوپر ڈوز دیا جائے، ایسا ریڈیشن اس کو دیا جائے تاکہ جو ہے ایکس ختم ہو جائے، صرف وائی باقی رہے، اور اس کو ایسا پریکٹیکل کرنے کے بعد لوگوں کے سامنے اس طرح سے ریپریزنٹیشن دیا، 1000 مرد ہے تو اس کو لڑکے چاہیے تو 100% اس کو 1000 ملیں گے۔ مادی چیزوں کے پیچھے ایسی محنت کی، اور اس کے اگر آگے بات کروں تو ایسی چیزیں ہو گئی کہ ساری چیزوں کی پلاننگ ہو گئی کہ لڑکا چاہیے تو ایسا چاہیے، بال ایسے چاہیے، آنکھ ایسی چاہیے، یہ ایسا چاہیے، ڈی این اے کے ذریعے سے کرائم ہوتا ہے تو پولیس والے ڈھونڈتے ہیں۔ تو مادی چیزوں کے پیچھے انسان محنت کرتے کرتے میکرو سے مائکرو تک پہنچ گیا، بڑی چیز سے چھوٹی چیز تک پہنچ گیا۔ یہ ساری چیزوں کے ڈھونڈنے کے باوجود، یہاں تک پہنچنے کے باوجود وہ خوشحالی کی جگہ پہ بدحالی کا شکار ہوا۔ سوسائڈ ریشو بڑھ گیا، ڈپریشن بڑھ گیا، بیماریاں بڑھ گئی، کینسر بڑھ گیا، ساری چیزیں بڑھ گئی۔ اب اس کے بالمقابل ہم سوچے کہ 1960-70 کی جو زندگی تھی، جو جی رہے تھے، اتنی بہترین جی رہے تھے، دین کم تھا، جانکاری کم تھی، لیکن ایک دوسرے کے لیے جان چھڑکتے تھے۔ ماما کے گھر چلے گئے، رشتہ دار کے گھر چلے گئے، 1 مہینہ پورا رہتے تھے، اور واپسی میں رکھنے آتے تھے تو سب کے آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے۔ بھائی کیا تھا؟ تاکہ یہ چیز تھی جو اصل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھائی تھی کہ انسان انسان سے جڑ جائے۔ آج انسان چاند پر تو پہنچ گیا، لیکن 4 قدم دور اپنے بھائی کا مکان رستے میں آ رہا ہے، اس کے گھر میں نہیں پہنچا۔ بھائی کیا مسئلہ پیش ہوا؟ تاکہ باپ کی رخصتی کے بعد اس نے مجھے اچھے سے ٹریٹ نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں یہ یونیورسٹی قائم کی اور ہر ایک کو یہ بات سکھائی کہ اپنے لیے وہ چیز پسند جو کرتے ہو، وہ اپنے بھائی کے لیے بھی یہ چیز پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرو، یا پسند بھی سمجھے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مجمع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اتنا غور سے سنتا تھا، ایبزورب کرتا تھا کہ ان کے لیے عمل کرنا بہت آسان ہو گیا۔ ہر ایک چیز کے اوپر قربانی، سنا فوراً مان لیا، فوراً عمل میں لا لیا۔ آج ہم سنتے تو بہت زیادہ ہے، لیکن اعمال کے اندر یہ چیز آ نہیں رہی، اعمال کے اندر چیز آ نہیں رہی تو انسان کے حالات بھی نہیں بدل رہے۔ میں اور اب ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے اعمال صحیح ہو جائے، ہم سب چاہتے ہیں۔ بچہ چاہتا ہے میں اچھا پڑھ لوں اور اچھی نوکری مل جائے، اچھی چھوکری مل جائے، تاکہ سب سیٹ ہو جائے۔ جو شادی شدہ ہے وہ شادی ہونے کے لیے وہ ہو گئی، اس کے لیے پریشان، جس کی نہیں ہوئی وہ شادی کرنے کے لیے پریشان، جس کے پاس اولاد ہے وہ اولاد کے لیے پریشان، اور جس کے وہاں اولاد نہیں ہو رہی وہ اولاد نہ ہونے کے لیے پریشان۔ ایک انسان نے اتنی چھوٹی ہائٹ والی لڑکی سے شادی کی تو کسی نے پوچھا بھائی یہ کیا مان رہا ہے، اتنی چھوٹی؟ مصیبت جلدی نونی ون اٹلو آ ایک بہو ہاری ریتے نہ رکھا ہے، ہم نے بہو ہاری ریتے رکھا ہے، نہیں تو ماتھے چڑھی جائے۔ ارے اللہ کے بندے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے کیا کہ سب سے اچھے اخلاق والا وہ ہے جو اپنے گھر والوں میں سب سے اچھا اخلاق، اور آپ میں سے میں اچھا ہوں، آپ لوگوں میں سے سب سے اچھا میں ہوں۔
भाई सर पे चढ़ जाए तो मोहब्बत के साथ उतार दे, कौन मना कर रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में ये चीज मिलेगी, दुनियावी तालीमात के अंदर ये चीज नहीं मिलेगी। दुनियावी तालीमात में तो ये मिलेगा कि भागो भागो। वो 8 लाख के पैकेज के पीछे भागा है, आप ऐसी मेहनत करोगे 12 लाख के पैकेज मिल गए। मर्द फर्द हर एक इंसान एक दूसरे से जुड़ा, ये हकीकत है, ये हकीकत, ये हकीकत। रीजन क्या है? हमने दुनियावी चीजों, मादी जो मटेरियलिस्टिक चीज है उसके पीछे मेहनत की है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दिन हमारी जिंदगी के अंदर आ जाए, इसके पीछे हमने मेहनत की। ये जो जुड़ना होता है ये इसी उन्वान के लिए होता है कि हमारी जिंदगी के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दिन हमारी जिंदगी के अंदर आ जाए। घर के अंदर अच्छा एसी लगा दिया, 5 टन का 10 टन का सेंट्रल एसी कर दिया, इससे राहत नहीं मिलेगी, बल्कि अंदर घबराहट होगी। क्या दिल वो हो जाए। अल्लाह नो शुक्र है कि रमजान गेलो आवते तो खराब उन्हाळाમાં આવે ને તો બિલ એસી કામ કરવાનું બંધ થઈ જાય ને બિલ લાંબા લાંબા वो चालू नहीं किया, इसके पहले की टेंशन अभी से पास है भाई। क्यों? क्योंकि इसके तसव्वुर के अंदर हमेशा से दुनिया की मेहनत के जरिए ये रहा है कि चीजों के बढ़ने से मुझे राहत मिलेगी, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को उठा के देखेगा तो ये भाई से जुड़ जाएगा, ये बहन से जुड़ जाएगा। सालों हो गए बहन को देखे, बहन से बात किए, अब तालीम में सुनेगा कि अल्लाह ताला को सबसे पसंदीदा वो कदम है जो अपने महरम की मुलाकात के लिए निकले। चल तो रहा है अपनी बहन को देखने के लिए, लेकिन पीछे क्या हो रहा है? अल्लाह तबारक व तआला राजी हो रहा है। मखलूक को मखलूक से जोड़, दो भाई हैं आपस में बन नहीं रहे, भाई क्या मसला है? एक बड़ा है एक छोटा है, भाई क्या मसला है? होना तो ये चाहिए कि दोनों एक रहे। और जितने भी रिश्तेदार होते हैं तालीमात के ये रहते हैं, नाना बहनों ध्यान रखो, तारा थी थोड़ा प्लस माइनस सही है, तू एडी लीजिए पर नाना ने साचो छे। हो क्या रहा है? दोनों भाई, दोनों को विरासत तकसीम हो गई। अब छोटा भाई थोड़े हालात के अंदर आ गए, पैसे सब चले, हालात का शिकार हो गया। बड़ा भाई उसने पैसों का इन्वेस्टमेंट किया, पूछो ना तो उसको अच्छे से पैसे मिले, कारोबार भी सेट, सब सेट। अब होता क्या है? भाई भाई की मुलाकात नहीं करता। अब बड़ा भाई जो है घर में जाता है, पुराना घर भी उसने ले लिया, अब्बा का जो था वो अपने से लिया, उसको पैसे दे दिए। अब अब्बा की उसको याद आती है, दरवाजा खोलता है, कबाड़ खोलता है, कबाड़ में से पुराना जब्बा निकलता है, अब्बा की घड़ी पहन लेता है, तुम्हारा पप्पा को याद करता है, हमारा अब्बा आज जब्बो करता है, उस जब्बे को सीने से पप्पा की घड़ी, पप्पा के चप्पल लोग संभाल के रखते हैं, हमारा पप्पा ने याद चुका। ये तो सारी मटेरियलिस्टिक चीज है, निर्जीव वस्तु है, इसके अंदर कोई जान नहीं। लेकिन तेरा छोटा भाई, इसके बदन में वही खून है जो तेरे बाप के खून में था। तेरे बॉडी में जो खून है यही खून तेरे भाई के अंदर है। ये निर्जीव इस वस्तु को देख के तू बाप को याद करता है, तेरे छोटे भाई को देख के तुझे बाप की याद क्यों नहीं आती? तो मेरा ही खून क्यों नहीं? क्योंकि दुनिया की मादी चीजों के पीछे मेहनत हुई है। जो मेहनत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, इस चीज के पीछे मेहनत नहीं हुई। होता तो अपने भाई को दे दे। एक सहाबी रदी अल्लाह ताला अन्हु है जो अब्दुल रहमान बिन औफ रदी अल्लाह ताला अन्हु जब मक्के से आए मदीना के अंदर तो एक सहाबी को दे दिया। तो सहाबी ने हुजूर की बात के ऊपर अमल करते उनको एक ही कहा कि मेरा इतना खेत है, इतना माल है, आधा तुम ले लो। भाई बायोलॉजिकल ब्रदर भाई नहीं है, एक बाप की औलाद नहीं है, लेकिन ये कहा कि मेरा इतना माल है, आप आधा ले लो, इतनी खेती बाड़ी है, आप आधा ले लो।
میری اتنی بیویاں ہیں، اس میں سے آپ کو جو پسند ہو انگلی اٹھاؤ، میں اس کو طلاق دے دوں، عدت گزرنے کے بعد آپ اس کے ساتھ نکاح کرو۔ کتنی کھلی آفر، اپنی ساری پسندیدہ چیزیں ریپریزنٹ کر سکتے، لے لو۔ کیوں؟ تاکہ لے لو گے آپ، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے اوپر عمل کر لوں گا، میرا بھی فائدہ ہو جائے گا، اللہ کے رسول کو میں راضی کر لوں گا، اللہ کے رسول کو میں راضی کر لوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی راضی ہو جائے۔ ہر ایک چیزوں کے اندر مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے۔ آج دیکھیں کہ سوسائٹی کیسی کھوکھلی ہو چکی ہے، جیسے دروازہ ہوتا ہے ادھر ہو جاتی ہے، باہر سے تو ٹپ ٹاپ نظر آتا ہے، لیکن کوئی ذرا سا دھکا دے دے، ہینڈل ہاتھ میں رہ جاتا ہے، سب گر جاتا ہے۔ ایسی ہماری زندگیاں ہوتی ہیں۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے ریپریزنٹیٹر بنے، ان کی زندگی کو دنیا کے لوگوں کے سامنے بتانے والے بنے، تو مجھے چاہیے کہ میں خود اپنی زندگی کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا مبارک دن اپنی زندگی کے اندر داخل کروں، چاہے یہ جانے۔ اس کے لیے جمع ہوتا ہے، اس کے لیے جڑنا ہوتا ہے کہ ہم اپنی پچھلی زندگی کو ٹٹولیں گے، میں نے کیا کیا ہے۔ دعوت تبلیغ کی مبارک محنت سے اور کچھ نہیں چاہا جاتا، یہ نہیں چاہا جاتا کہ انسان بستی چھوڑ کے 4 مہینہ چلا جائے، یہ کاروبار بند کر کے چلا جائے، یا جاب میں سے چھوڑ کے چلا جائے، یہ نہیں چاہا جاتا۔ چاہا تو یہ چاہتا ہے کہ وہاں جانے کے بعد اس کی زندگی کے اندر حضور کا لایا ہوا دین اور شریعت زندگی کے اندر آئے۔ جب بیج جو ہوتا ہے زمین کے اندر جاتا ہے، زمین کے اندر جاتا ہے، اپنے وجود کو ختم کر دیتا ہے، وجود ختم ہو جاتا ہے، اب پانی بھی ملتا ہے، کھاد بھی ملتا ہے، تو جو ہوتا ہے بالکل باریک سا ہوتا ہے، اس کے اندر طاقت نہیں ہوتی، طاقت بالکل نہیں ہوتی، لیکن دھیرے دھیرے اس کو پانی ملتا رہے گا، کھاد ملتی رہے گی، سورج کی روشنی ملتی رہے گی، یہ دھیرے دھیرے پروان چڑھے گا۔ 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال بعد یہ بڑا ایسا درخت بن جائے گا کہ اس کے ہر ایک ساخ کے اندر سے، اس کے ہر ایک برانچ کے اندر سے ہم کو پھل ملیں گے، سایہ بھی ملے گا، اور یہ دونوں نہیں بھی ملا تو بھی ہوا کو پیور کرنے کا والا آکسیجن کہیں گیا ہی نہیں۔ اس کی ہر ایک چیز سے ہمیں فائدہ ملے گا۔ مومن کی مثال بھی بالکل ایسی ہی ہے کہ اس کے دل کے اندر جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرب لگائی جاتی ہے اور یہ ایمان کا بیج اس کے دل کی زمین کے اوپر پڑتا ہے، تو اس کا دل جو ہے تمام گناہوں والے ماحول سے کٹ جاتا ہے۔ اب یہ بالکل باریک سا ہوتا ہے، نازک سا ہوتا ہے، کیونکہ باہر ماحول گندا ہے، ہوائیں تیز بھی ہے، سب ہے، لیکن اگر استقامت کے ساتھ پڑھائی کے زمانے کے اندر 3 دن جڑ بھی رہا ہے، گشتوں کے اندر بھی جڑ رہا ہے، مکان کے کاموں کے اندر بھی ملاقات میں بھی جا رہا ہے، اجتماعات میں بھی جا رہا ہے، مجلس میں بھی شرکت کر رہا ہے، تو یہ وقت در وقت اس کو جو ہے ساری چیزیں ملتی رہے گی۔ اب یہ بندہ دھیرے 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 اس کے دل کے اندر ایمان جڑ مضبوط کرنے لگے، ایسی مضبوط جڑ بن جائے گی کہ سالہ ہر سال اس کے پیچھے محنت کرنے کی بنیاد کے اوپر اس کے اندر سے صلہ رحمی بھی نکلے گی، ماں باپ کے لیے شفقت بھی نکلے گی، پڑوسی کے لیے محبت بھی نکلے گی، غیر محرم عورت کو دیکھتا ہے نظریں نیچے بھی ہوگی، آواز کو یہ پست کرنے والا بنے گا، نظروں کو جھکانے والا بنے گا، راستے میں 5 10 50 روپے تو کیا سونے کی اینٹ بھی پڑی ہے، یہ میرا نہیں ہے، میرا نہیں ہے، میں نے لے لیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اوپر نظر ہوگی، یہ اس کو لینے کی تو بات تو دور، اس کی طرف نگاہ بھی نہیں کرے۔ ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو باتیں میں بتا رہا ہوں، یہ سارا سب کچھ کر کے دکھایا۔ یمن سے عورت چلی ہے، گہنوں